अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पे आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अशमत जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबुर रहमान शामी साहब भी। सबसे पहले आप देख पाएंगे आज के मौज़ूआत। इस्लामाबाद में हुए बल्दियाती इंतखाबात, पहली बार वफाक में आवाम तक पहुंचेगा इक़्तिदार। 50 यूनियन काउंसिल्स पर 2407 उम्मीदवारों का मुकाबला। सरकारी मुलाजिमीन को मुकम्मल छुट्टी क्यों न दी गई, सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात। आए हो अभी, बैठो तो सही, दो प्यार की बातें हो जाएं। माहौलियाती कॉन्फ्रेंस के मौके पर पेरिस में नरेंद्र मोदी और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की तकरीबन 2 मिनट की मुलाकात। मोदी खुद चल कर आए, दोनों ने हाथ मिलाए, खुशगवार मूड में गपशप। वज़ीर आज़म की आलमी रहनुमाओं से भी मुलाकातें। डॉक्टर आसिम ने दहशतगर्दों से ताउन और करप्शन का एतराफ कर लिया। तफ्तीशी ऑफिसर का दावा, खुसूसी अदालत से मजीद 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड। और आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यौम तासीस भी था। बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी कराची में एक तकरीब से उन्होंने खिताब किया, उसकी भी हम रुदात बयान करेंगे प्रोग्राम के आखिर में। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं इंतहाई अहम खबर पाकिस्तान और भारत के लिए। दोनों वज़ीर आज़म की पेरिस में हुई माहौलियाती कॉन्फ्रेंस में वॉकवे जो था कॉरिडोर उस हॉल का, वहाँ पे मुलाकात हुई। तकरीबन 2 मिनट की शामी साहब ये मुलाकात है। और अगर कैलकुलेट किया जाए कि 5 सेकंड में गालिबन एक लफ्ज़ अदा होता है, तो 25 को लफ्ज़ बनते हैं या 30 लफ्ज़ कर लें इन 2 मिनट्स में। तो इन 2 मिनट्स में क्या बात हुई होगी और हमारे जो सुदूर की ये वज़ीर आज़म की मुलाकातें होती हैं वो कितनी नतीजा खैर साबित होती हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये ज़रूरी नहीं है कि मुलाकात बहुत तवील हो तो उसका कोई नतीजा बरामद होगा या कोई उसका तासुर पैदा होगा। सही, ये मुलाकात बहुत मुख्तसर थी, लेकिन इसकी जो तस्वीर कशी हुई है और जिस तरीके से मोदी साहब और नवाज शरीफ साहब एक दूसरे से बात कर रहे हैं, और मोदी साहब जिस तरह उनको कोई चीज़ ऐसे मालूम होता है, हम नाज़रीन को दिखा भी रहे हैं, सिटिंग ऑन द एज ऑफ द सोफा, मोदी साहब बिल्कुल कुर्बत इख्तियार एक्सप्लेन कर रहे हैं जैसे कोई चीज़, और नवाज शरीफ साहब पूरे इन्हमाक से, तवज्जो से उनकी बात सुन रहे हैं। तो ये जो बॉडी लैंग्वेज है, जैसे कि बदन बोली कहते हैं, बदन बोली, हाँ, तो उसने तो एक बड़ा पॉजिटिव पैगाम दिया है। और ऐसा मालूम हुआ है कि जैसे मोदी साहब और नवाज शरीफ साहब के दरमियान भी कोई एतमाद की बात हो सकती है, यानी बिल्कुल मायूस नहीं हो जाना चाहिए। और वैसे भी आप देखिए कि जब मोदी साहब तशरीफ लाए और उन्होंने अपनी हल्फ़े वफादारी की तकरीब में सार्क ममालिक के तमाम सरबराहों को मदऊ किया, तो नवाज शरीफ साहब ने उसे कबूल किया, उनकी दावत को, वहाँ चले गए। और कई लोग पाकिस्तान में भी अब तक भी तनकीद करते हैं इस बात पर कि नहीं जाना चाहिए था, लेकिन हम उन लोगों में शामिल नहीं हैं। हमारी उस वक्त भी यही राय थी कि उन्हें जाना चाहिए। जब कोई दावत दे तो उसे कबूल करना चाहिए। सही, और कभी भी लड़ाई में पहल नहीं करनी चाहिए। तो उन्होंने एक हाथ बढ़ाया और उन्होंने उनका हाथ थाम लिया, ठीक है। लेकिन जब वहां गए तो उसके बाद मुलाकात रही, गुफ्तगू हुई, अच्छा तासुर गया। मोदी साहब ने एक बड़े अच्छे जो ट्वीट्स भी किए, अपनी वालदा जो है उनका भी जिक्र किया, उनकी ख्वाहिशात, उनकी तरफ से नेक ख्वाहिशात का भी इजहार था। उनके लिए साड़ी भी लेके गए थे नवाज शरीफ साहब। तो गोया एक तहाइफ का तबादला हुआ और बड़ा एक अच्छा माहौल बन रहा था। लेकिन जब वापस आए तो जो उनकी सेक्रेटरी खारजा थी, उन्होंने जो गुफ्तगू की, उसके बाद जिस तरह सारी हमारे माहौल को ख़राब किया गया, उसने उस मुलाकात का तासुर ख़त्म कर दिया। बिल्कुल ऐसा ही है। और फिर जो वज़ारत यानी खारजा के सेक्रेटरीज की मुलाकात होने वाली थी, उसमें बहाना बना दिया गया कि आपने
क्यों राब्ता किया है हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के लोगों से, उनको पाकिस्तानी हाई कमीशन ने क्यों दावत दी, उनसे मुलाकातें क्यों की? मतलब ये अच्छा। उसके बाद ऊफा में मुलाकात हुई जी हाँ, नवाज शरीफ साहब की और मोदी साहब की। नवाज शरीफ साहब उनसे मिलने के लिए गए और एक बड़ा अच्छा एलामिया जारी हुआ और मालूम हुआ कि अब मुज़ाकरात शुरू हो जाएंगे। लेकिन फिर जब मोदी साहब घर पहुंचे वापस, फिर वही तलखी पैदा हो गई। और अब जो मुलाकात है, अब तो अमेरिका में तो गए थे तो दोनों मुलाकात ही नहीं हो पाई थी। अब मुलाकात एक दूसरे को देख के हाथ जरूर हिलाया था दूर तो से। माहौलियाती जो कॉन्फ्रेंस है उसमें भी ये था कि पहले किसने हिलाया, ठीक है। मगर अब ये जो मुलाकात है, अगरचे मुख्तसर तरीन मुलाकात है, हाँ। लेकिन मिलने की कोई मजबूरी तो नहीं थी, हाँ। ना मिलते 120 सेकंड तकरीबन बनते हैं। हाँ, अब जब बैठे हैं मिलके और जो मैसेज दिया है वो बड़ा पॉजिटिव मालूम होता है। जैसे कि परवेज मुशर्रफ साहब नेपाल में यानी अटल बिहारी वाजपेयी की तरफ बढ़े थे अपनी तकरीर खत्म करके। वो 4 जनवरी 2002 की बात है, 11वां सार्क समिट था और सार्क कॉन्फ्रेंस के दौरान, और उन्होंने एक आगे हाथ बढ़ाया और वाजपेयी साहब तो जाहिर है खुद चल करके खड़ा होना पड़ा। जी हाँ, खड़ा होना पड़ा, हाथ मिलाना पड़ा और बड़ी दुनिया में वाह वाह हुई और तालियां बजी। तो अब भी ये जो मुलाकात है, इसने भी दुनिया में एक पैगाम दिया है कि ये दोनों मुल्क जो हैं तवज्जो से एक दूसरे की बात सुन भी सकते हैं। ये जरूरी नहीं है कि हर वक्त लड़ाई झगड़ा करते रहें। तो हमारा एक अच्छा पॉजिटिव मामला है। मोदी, लगता मुझे ऐसा है कि मोदी साहब के अंदर 2 मोदी हैं, अच्छा, जो एक दूसरे से जद्दोगरीबान रहते हैं। यानी एक वक्त में तो उनको ये ख्याल गुजरता है कि मैं अपना कुछ तारीख में नाम लिखवाऊं तो और एक बड़े मुदब्बर के तौर पर, और जैसे अटल बिहारी वाजपेयी साहब थे, और उनके नक्शे कदम पर चलते हुए एक अपना तशक्कुस कायम करूं और ये झगड़े निपटाऊं। मगर फिर लगता है कि दूसरी तरफ उन पे वो जो गालिब आ जाता है, वो जो मोदी है बीजेपी वाला जो हिंदू आरएसएस का मोदी जो है, विश्व हिंदू परिषद, और वो फिर लगता है कि वो सारी चीजें या उनके इर्द गिर्द के कुछ लोग ऐसे होंगे। अगर मैं अपने लफ्जों में सम अप करूं तो ये होगा कि दो उनके अंदर शख्सियत हैं, एक मोदी एक मूडी। हाँ, नहीं मूडी तो फिर एक ही हुआ ना, मूडी तो मूड बदलता है, ठीक है। और अब ये होना चाहिए, ये उनको समझना चाहिए। देखिए, भारत जो है वो पाकिस्तान को डिक्टेट नहीं कर सकता, एग्जैक्टली, और पाकिस्तान भी भारत को डिक्टेट नहीं कर सकता, ठीक, ये बात समझ ले, ठीक है। दोनों एटमी ताकतें हैं, एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने की बराबर की सलाहियत रखती है। बिल्कुल ठीक है जी। तो अब ये होना चाहिए कि रास्ता निकाला जाए, एक दूसरे के साथ मिलके मामलात को और मसाइल को हल किया जाए और एक मुस्तकबिल जो है उसकी बेहतर सूरत। ठीक, इस पे मजीद हम बात करते हैं कि पेरिस में मजीद क्या कुछ हुआ और इस मुलाकात को वहाँ पे इंटरनेशनली कैसे लिया गया, दीगर कौन से रहनुमाओं से वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात हुई, ये सब, और फिर इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात, इस पर भी बात होगी। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए नाज़रीन। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात करें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और वज़ीर-ए-आज़म भारत नरेंद्र मोदी की मुलाकात के हवाले से। पेरिस में इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तानी सहाफ़ी फैसल बिन नसीर साहब, उनसे हम बात करते हैं, वो भी वहीं मौजूद थे। फैसल, अस्सलाम वालेकुम। ये बताएं कि ये जो बज़ाहिर इत्तफ़ाक़िया और खूबसूरत मुलाकात हुई, ये कैसे हुई, क्या मंजरनामा था वहाँ पर, और क्या मालूमात आपको मिल पाई इस मुलाकात के हवाले से? जी जामी, आपको बताता चलूं कि पेरिस में जो आज आलमी माहौलियाती कॉन्फ्रेंस है, इसका सबसे इम्पोर्टेंट और इफ्तिताही सेशन था। इसमें सबसे अहम बात जो देखने में आई वो भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से जो मियां नवाज शरीफ जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है उनसे जो मुसाफा था और उनके साथ जो 1-1.5 मिनट की जो एक गैर रस्मी मुलाकात थी वो थी। जो यहाँ पे लोकल जो मीडिया था और इंटरनेशनल मीडिया था उसकी भी तवज्जो का मरकज बना रहा और वो भी उसने भी उसे बहुत अच्छे तरीके से कवर किया। जबकि कुछ सूरत हाल इस तरह भी यहाँ पे रही कि ज़राए के हवाले से आपको बताता चलूँ कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जो है उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि उन्होंने मोदी साहब से जब बातचीत हुई और उस छोटे से लम्हे में ही उन्होंने कश्मीर कॉज को, कश्मीर के इशू को जो है वो भारतीय वज़ीर-ए-आज़म के सामने पेश किया। और वज़ीर-ए-आज़म जो भारत के हैं उन्होंने दहशतगर्दी के हवाले से जो है वो उनका जो एक स्टांस है
انہوں نے اس کے اوپر بات کی، جبکہ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ دہشت گردی پاکستان کا بھی مسئلہ ہے اور ضرب عضب جو ہے اس کی ایک بڑی مثال ہے جو پوری دنیا میں اس طرح کا آپریشن نہیں دیکھا جا سکتا۔ اس حوالے سے جو ہے دونوں وزرائے اعظم کی جو ہے آگے مستقبل میں جو ہے چونکہ عالمی طاقتیں بھی اس صورتحال کو بہتر جانتے ہوئے چاہتی ہیں کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان جو ہے ایک اچھے تعلقات قائم کیے جائیں تاکہ دونوں ہمسایہ ممالک جو ہیں وہ بہتر طریقے سے رہتے ہوئے دنیا کے امن کے لیے بہتری کا باعث بن سکیں۔ اس کانفرنس کے حوالے سے تو آپ ایک منٹ فیصل ایک بات، آج وزیر اعظم کی افغانستان کے صدر سے بھی تو ملاقات، جی اشرف غنی صاحب سے، جی اشرف غنی سے ابھی کچھ دیر پہلے ہی جو ہے ان کی ملاقات ختم ہوئی ہے، جبکہ ابھی اس وقت جو ایک ملاقات جاری ہے اس میں ڈیوڈ کیمرون، وزیر اعظم پاکستان نواز شریف اور اشرف غنی تینوں موجود ہیں۔ یہ ٹرائی لیٹرل جو ٹاکس ہیں وہ اس وقت جاری ہیں، اور اس کے حوالے سے بھی جو ذرائع نے جو خبر دی ہے وہ یہی بتاتے ہیں کہ اس کے اندر جو اہم بات چل رہی ہے اور جو بتایا جا رہا ہے وہ یہ ہے کہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم جو ہے پاکستان اور افغانستان کی سرحد پر جو ہے وہ نصب کیا جائے گا، جس کے لیے جو ہے وہ دونوں ممالک جو ہے نہیں وہ کیا کرے گا، وہ سسٹم کیا کرے گا، جو وہاں سے بھارت جو افغانستان میں آمد و رفت جو ہے چیک ہو سکے تاکہ جو افغانستان سے پاکستان میں در اندازی ہوتی ہے اسے کنٹرول کرنے کے لیے، چونکہ اور جو پاکستان حوالے سے نہیں، اگر افغانستان کی شکایت تو یہ ہے نا کہ پاکستان سے بھی لوگ وہاں جاتے ہیں، پاکستان سے جاتے ہیں، اسی لیے ڈیوڈ کیمرون جو ہیں وہ ایک ثالث کا کردار اس میں ادا کر رہے ہیں، اور جو ہے برطانیہ اس میں جو ہے وہ کمانڈ کنٹرول سسٹم کے نصب کرنے کے لیے بھی خاصی مدد فراہم کرے گا، بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ برطانیہ اس کو نصب کرنے کے لیے جو ہے وہ مالی معاونت کرے گا تو وہ بے جانا ہوگا۔ آپ پہلے یہ سنیں، رکیں یہاں، مشترکہ اعلامیہ بھی تو جاری، ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ بھی تو آیا ہے نا افغانستان کے صدر کا، نواز شریف صاحب کا، ریزمپشن آف دی پیس اینڈ ریکنسٹریشن پروسیس پر بھی بات اور وزیر اعظم کے ساتھ جو جوائنٹ سٹیٹمنٹ آیا ہے اس میں یہی کہا گیا ہے کہ دونوں ممالک جو ہے وہ در اندازی کو کنٹرول کریں گے، اور پاکستان سے جو افغانستان کا جو ایک شکایت ہے کہ پاکستان سے ادھر در اندازی کی جاتی ہے، مطلب یہ ملاقات کتنی لمبی تھی، اس میں یعنی کافی اچھا ماحول تھا اس میں؟ جی نواز شریف اور اشرف غنی کے درمیان جو ملاقات ہے وہ 1 گھنٹہ تک تقریباً جاری رہی، جبکہ اس کے فوراً بعد ہی جو ہے وہ ڈیوڈ کیمرون سے دونوں یہ جو ہے دونوں سربراہان مملکت جو ہے وہ ملاقات کے لیے جو ہے وہ اکٹھے ہو گئے۔ اچھا، یہ جو جس کانفرنس میں آپ شریک ہیں، جو یعنی عالمی ماحولیات کے حوالے سے اور موسم کی تبدیلی کے حوالے سے ہو رہی ہے، اب ذرا اس کے بارے میں بتائیے کہ کتنے لوگ یہاں آئے ہیں اور کیا مقاصد ہیں اس کے؟ جی یہ موسمیاتی تبدیلیوں سے متاثرہ ممالک جو ہیں ان کو بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے جو ہے وہ اس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے، چونکہ پہلی دفعہ فرانس نے ایک بہت بڑا انیشیٹ لیا ہے اور بہت بڑے لیول پر پوری دنیا کو انگیج کر کے جو ہے نہیں، یہ تو یو این او کے زیر اہتمام ہو رہی ہے نا کانفرنس؟ جی یہ یو این ایف سی سی جو یونائٹڈ نیشن کا جو ادارہ ہے اس کے تحت کی جا رہی ہے، لیکن فرانس حکومت اس میں جو ہے وہ باقاعدہ طور پر جو ہے وہ یو این ایف سی سی کی جو ہے وہ مدد کر رہی ہے۔ اس حوالے سے آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اس بہتری کے حوالے سے جو ہے وہ ایک آج کی ڈیولپمنٹ ہے کہ امریکہ، کینیڈا، ڈنمارک، جرمنی، فرانس اور برطانیہ سمیت 11 ممالک جو ہیں جی، ان میں بھارت بھی شامل ہے، انہوں نے $248 ملین کا ایک جو ہے وہ فنڈ قائم کیا ہے، جو کہ ایک سمجھنے کے سمندر میں قطرے کے برابر ہے، پوری دنیا میں موسمیاتی تبدیلیوں سے بچنے کے لیے جو ہے وہ اس فنڈ کا اجرا کیا گیا ہے۔ اچھا، آپ یہ دیکھیں جو پیرس کے واقعات ہیں ابھی جو سانحہ ہوا تھا وہاں، اس کے بھی کوئی اثرات ہیں اس کانفرنس پر؟ اس حوالے سے فرانس حکومت کو جتنا بھی آپ جو ہے وہ مبارکباد میں کہوں گا پیش کریں وہ کم ہے، کہ جہاں پر ایسی صورتحال ہے کہ جیسے کہ فرانس میں بالکل کبھی کوئی بہت بڑا واقعہ نہیں ہوا، یہ بہت بڑا سانحہ تھا فرانس کے لیے، لیکن اگر دیکھا جائے تو اس وقت فرانس حکومت نے اس پر مکمل کنٹرول کیا ہے، جبکہ پورے یورپ اور پوری دنیا سے جو ہے وہ یہاں پر آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ 3000 سے زائد جو ہے وہ صحافی جو ہے وہ فرانس حکومت اور یو این ایف سی سی کے تحت جو ہے وہ یہاں پر ٹھہرائے بھی گئے ہیں، اور فرانس حکومت نے اس کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ اس تاثر کو زائل کر دیا ہے کہ جیسے یہاں پہ کوئی دہشت گردی کا بڑا واقعہ ہوا تھا، اس وقت یہاں پر پورا امن ہے۔ پاکستان کے کتنے اخبار نویس یہاں یا میڈیا پرسنز یہاں موجود ہیں؟
پاکستان کے حوالے سے اگر یہ کہا جائے کہ شاید پاکستانی صحافی یہاں پہ اس عالمی کانفرنس کو سمجھ ہی نہیں سکے تو بے جانا ہوگا. یہاں پر صرف جو ہے وہ 4 جو ہے وہ پاکستانی صحافی نظر آ رہے ہیں, جبکہ اگر آپ مجھے موقع دیں تو میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں پہ وزیر اعظم پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ 27 رکنی ایک وفد آیا ہے جس میں صحافی نہیں ہے. اس میں شاید ایک صحافی ہیں جو اسلام آباد سے ہیں, سہیل صاحب, وہ آئے ہیں یہاں پہ, اور باقی جتنے بھی صحافی ہیں اس میں ڈان سے, اور ایک میں ہوں پاکستان سے آیا جی, اور ایک اور صحافی ہیں ہارون اکرم جو کہ پاکستان سے جرنلسٹ ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ ٹھیک ہے جی فیصل صاحب, بہت شکریہ پیرس سے آپ ہمیں اپڈیٹس فراہم کر رہے تھے. یہ جو کانفرنس ہے, اتنی بڑی کانفرنس ہو رہی ہے, اس میں 40,000 افراد جو ہیں وہ شریک ہیں, 20,000 لوگ تو اندر بیٹھنے کی گنجائش ہے ان کے اٹینڈ کرنے کی, شرکا کے طور پر, اور شرکا کے طور پہ. اور پھر اس میں دنیا جہان کا میڈیا آیا کہ جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں موسم میں ان کا سامنا کیا جا سکے. دنیا جو ہے گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے, دنیا ٹیمپریچر ہائی ہو رہا ہے. ابھی آپ دیکھتے ہیں ہمارے یہاں کبھی بارش ہو جاتی ہے, کبھی سردی پڑتی ہے, موسم تبدیل ہو رہے ہیں, ہماری فصلیں متاثر ہو رہی ہیں, ہمارا رہن سہن متاثر ہو رہا ہے. اچھا, اب اس کے نتیجے میں ایک دنیا میں ہاہاکار مچی ہوئی ہے کہ کیسے اس کو روکا جا سکے, اور کیسے یہ جو گرمی کی شدت ہے اس میں اضافے میں کمی کی جا سکے. تو آپ دیکھیں کیا اقدامات تجویز کرتے ہیں وہ. اور پاکستان میں تو ماحولیات کے وزیر جو تھے ہمارے, وہ تھے شاہد اللہ خان, وہ تو نظر ہو گئے سول ملٹری ریلیشنز کی اور دھرنے کی. اب ان کی جگہ کو انٹرویو دیا تھا ابھی چند روز پہلے ان کا موسم تبدیل ہو گیا, اور دنیا کا تبدیل ہو نہ ہو, چند روز پہلے ہمارے وہ زاہد صاحب جو ہیں, زاہد احمد صاحب, انہوں نے یہ وزارت سنبھالی ہے, اور یہاں سے نہ کوئی میڈیا کے لوگوں کو خبر ہوئی, نہ حکومت نے اس میں کوئی دلچسپی لی. اور وزیر اعظم صاحب تو اب جاتے ہیں تو میڈیا کو کوئی بندہ بھی ساتھ ان کے نہیں جان لے جایا, وہی لوگوں سے تنقید سے ڈرتے ہیں, تنقید سے ڈرنے لگے. اگر اس طرح آپ تنقید سے ڈر جائیں گے تو پھر کام کیسے چلے گا. ٹھیک ہے, یہاں ایک بریک لے لیتے ہیں ناظرین, ملتے ہیں آپ سے اس بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, اب بات کرتے ہیں وفاق میں ہوئے پہلی بار بلدیاتی انتخابات کی. یہاں پر 6,74,000 سے زائد رجسٹرڈ ووٹر ہیں, 20 لاکھ کی تقریباً شامل صد مجموعی طور پر آبادی ہے, اور کوئی 50 یونین کونسلز تھیں اور 2,407 امیدوار مد مقابل تھے. دلچسپ بات یہ ہے کہ سب سے زیادہ جو تعداد تھی امیدواروں کی وہ آزاد امیدوار ہیں, یعنی 972. دوسرے نمبر پر نون لیگ ہے, 506 امیدوار جو مد مقابل میدان میں آئے ہیں, 479 پی ٹی آئی کے, اور جماعت اسلامی کے 164, اور پیپلز پارٹی کے جو 4 بار اس شہر پر اقتدار میں رہی صرف 81. ماشاءاللہ. اور جب سے اسلام آباد جو ہے اس کی تعمیر ہوئی ہے, وہ تو ہماری آنکھوں کے سامنے ہوئی ہے نا, اس وقت سے آج تک یہاں بلدیاتی ادارے قائم نہیں ہوئے. سرکاری افسروں نے اس کا کام چلایا, کبھی کیبنٹ ڈویژن, کبھی کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی, کبھی وزارت داخلہ. اب وزارت داخلہ جو ہے یعنی اس کے قبضہ کیا ہوا ہے اس کے اوپر سی ڈی اے کے بعد, اور پہلی بار تاریخ میں ہو رہا ہے کہ یہاں ووٹ پڑ رہے ہیں. آپ اسلام آباد کا ذکر کریں, کیا اب سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد کو جیسے کراچی سے جب دارالخلافہ اسلام آباد آیا تو وہ وجہ بنی دونوں پاکستان, مشرقی پاکستان کے درمیان جو دوریاں بڑھیں, آپ ایگری کرتے ہیں اس اسٹیٹمنٹ سے؟ نہیں, یہ دیکھیے, یہ جو اسلام آباد ایک دارالحکومت جو بنایا گیا ہے, اصل میں کراچی جو تھا اس میں ایک بڑا ہر وقت وہاں ایک ایجیٹیشنل موڈ طاری رہتا تھا. ٹھیک, تو اس ایجیٹیشن کا جو موڈ ہے اس سے بہت گھبرا گئے ہمارے حکمران جو تھے اس وقت ایوب خان صاحب. تو انہوں نے کہا کہ یہاں سے دارالحکومت کو منتقل کیا جائے. اب اس کے کئی تجاویز تھیں. ہمارے مولانا اسماعیل زبی تھے ایک مسلم لیگ کے رہنما پرانے, وہ تو کہتے تھے کہ جناب یہ مسلم لیگ کا تصور ہی یہ تھا کہ قائد اعظم چاہتے تھے کہ اسی علاقے میں دارالحکومت قائم, کراچی میں نہیں, اچھا مستقل. لیکن بہرحال ایک تجویز یہ تھی کہ ڈیرہ غازی خان میں قائم کر دیا, وہ سینٹر میں. ایک تجویز یہ تھی, نہیں یہ تو سینٹر تو اب مغربی پاکستان کی بات کر رہے ہیں. ایک تجویز یہ تھی کہ یہ تھوڑا سا ہٹ کے بلوچستان کی طرف کراچی سے ایک نیا دارالحکومت تعمیر کر لیا جائے. جیسے اب پنڈی کی جگہ, پنڈی کے ساتھ اسلام آباد تعمیر ہو گیا. تو بہرحال یہ جو ایوب خان صاحب کی حکومت ہے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اسلام آباد میں بنانا ہے دارالحکومت, اور یہ پاکستان کا واحد شہر ہے جو بڑا پلانڈ شہر ہے اور ایک نقشے کے مطابق بنا ہے.
اور اس کی پوری دنیا میں اس کی ایک دھوم ہے، اس کے ماحول کی، اس کی مگر اس کی خوبصورتی کی، اس کی گرینری کی، اور اس میں بڑا گرین ایریا بہت بڑا ہے. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جو مشرقی پاکستان سے دوست آتے تھے نا، وہ کہتے ہم اسلام آباد کی سڑکوں سے پٹسن کی بو آ رہی ہے. یعنی اس کا پروپیگنڈا مشرقی پاکستان میں اتنا ہوا کہ مشرقی پاکستان کا سارا پیسہ لے جا کر یہاں لگا دیا گیا ہے، اس لیے پٹسن کی بو اور اسلام آباد جو ہے وہ تعمیر کیا جا رہا ہے. تو یہ اس سے بڑی غلط فہمیاں پیدا کی گئی. لیکن ایک اور بات، دوسری بات یہ کہ مشرقی اور مغربی پاکستان 1000 کلومیٹر میل کا فاصلہ تھا دونوں میں. اب وہ پانی کے ذریعے لوگ سفر کرتے تھے نا، غریب لوگ جو تھے وہ پانی کے جہاز پہ آتے تھے، اور جو یعنی مڈل کلاس ہے، اپر مڈل کلاس ہے، وہ ہوائی جہاز پہ آ جاتے تھے. اب وہ جب آتے تھے تو سیدھا دارالحکومت میں پہنچ جاتے تھے. انہیں تو پھر 1000 کلومیٹر پڑ گئے. اب یہ ہوا یہ کہ جب مشرقی پاکستان سے جو لوگ آتے تھے پہلے وہ کراچی میں اترتے تھے، پھر 1000 کلومیٹر پھر 1000 کلومیٹر بس میں سوار ہو کے گاڑی میں سوار ہو یا ریل پہ، پھر ان کو ریل پر، وہی ریل پہ بس اس وقت کہاں تھی. اچھا، تو اب آپ اس سے یہ دیکھیے فاصلہ 2 گنا ہو گیا. مشرقی پاکستان میں اور مغربی پاکستان میں فاصلہ 2 گنا ہو گیا. ٹھیک ہے، اسلام آباد کے بننے سے. اور اگر کوئی سیاسی حکومت ایسی ہوتی تو جو معاملات پر غور کرنے والی یا فیصلہ کرنے کی اتھارٹی اس کے پاس ہوتی تو شاید وہ کہیں فیصلہ کرنے سے بہت ہچکچاتی. بالکل ٹھیک. اور ایک بات اور سن لیں پہلے، اب دلچسپ بات یہ تھی کہ یہ جو ہمارا یہ تھا نا، کیونکہ ایوب خان صاحب کا نظام تھا صدارتی، ٹھیک، تو ایوان صدر جو تھا وہ تو تھا یہاں اسلام آباد میں، ٹھیک ہے، اور انتظامیہ ساری اسلام آباد میں تھی. صحیح. اور مقننہ اور انتظامیہ ایک دوسرے سے الگ تھے. ٹھیک. اس لیے جو مقننہ ہے، پھر انہوں نے فیصلہ یہ کیا کہ جو قومی اسمبلی ہے نا، اس کا دفتر، صدر دفتر جو ہے وہ ہوگا ڈھاکہ. ٹھیک. تو قومی اسمبلی کی جو عمارات ہیں وہاں تعمیر کی گئیں، جنہیں ایوب نگر کہتے تھے، اب اسے شیر بنگلہ نگر کہتے ہیں. تو وہ پراپرلی جو عمارتیں بنائی گئیں بہت بڑی اور وسیع، لابیز بھی، عمارتیں بھی، ٹھہرنے کی جگہ بھی. تو اسمبلی ملتی تھی ڈھاکے میں اور صدر رہتا تھا اسلام آباد میں. تو گویا اس طریقے سے تقسیم کچھ ہو گئی انتظامیہ کی اور مقننہ کی. بالکل ٹھیک ہے. محمد کامران صاحب ہمارے ساتھ موجود اسلام آباد. محمد کامران، ووٹوں گنتی تو جاری ہے، کیا صورتحال آپ دیکھ رہے ہیں آج کے انتخاب کی، اور کیسا رہا آج کا دن آپ کے لیے؟ جی جامی صاحب، دیکھیے بیسیکلی تو یہ اسلام آباد کا، جیسے کہ شامی صاحب نے کہا کہ یہ تاریخ میں پہلی بار اسلام آباد کا الیکشن ہے، پہلی بار ہو رہا ہے، اور اس کی جو اسپیسیفیکیشن ہے وہ بھی آپ نے بتا دی کہ 6 لاکھ ووٹرز ہیں یہاں پر، 50 یونین کونسلز ہیں، اور تقریباً 2400 سے زائد امیدوار ہیں جو اس وقت کنٹیسٹ کر رہے ہیں. اس وقت ظاہر ہے کہ ووٹنگ کا عمل جاری ہے، پولنگ کا، اب تو گنتی ہو رہی ہوگی نا، اب تو گنتی جو ہے، گنتی کا عمل جاری ہے، اور رزلٹ کچھ آنے بھی شروع ہو گئے ہیں. سب سے پہلے تو جو بلا مقابلہ تھے ان کے رزلٹ ہم نے دیے، اس کے بعد یہ جو جیسے جس وارڈ کا اور جس پولنگ اسٹیشن کا رزلٹ آ رہا ہے وہ دیا جا رہا ہے. تو ابھی تک تو اب ملا جلا ٹرینڈ جو ہے وہ سامنے آیا ہے. اور آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ اس الیکشن میں صرف اسلام آباد کے الیکشن میں نہیں بلکہ جتنے بھی بلدیاتی الیکشن ہوتے ہیں ان میں جو آزاد امیدوار ہوتے ہیں ان کا تناسب بہت زیادہ ہوتا ہے، جو الیکشن لڑنے والے آزاد امیدوار ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے یقینی طور پر جو ہے نا ابھی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ کس کا پلڑا بھاری ہے، یا مگر یہ تو اس لحاظ سے تو حکومت بنائے گا. پی ٹی آئی کا شہر ہے نا، جہاں پہلے جاوید ہاشمی صاحب منتخب ہوئے اسد عمر صاحب پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر، پھر ان کی جگہ اسد عمر صاحب منتخب ہوئے پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر. اور آج تو ان کے مقابلے میں جو اشرف گجر صاحب تھے نون لیگ کے، وہ بھی ہماری ٹرانسمیشن میں ہے. انہوں نے کہا جی طارق فضل چودھری صاحب اور جو وکیل انجم صاحب انہوں نے مجھے بہت زخم دیے ہیں اور میرے خلاف انہوں نے اسد عمر کو پہلے ضمنی انتخاب میں سپورٹ کیا. اب بھی جب بلدیاتی انتخابات ٹکٹ آپ کی مرضی کی گئی اور مقدمات والے لوگ جو ان کو ٹکٹ بہت انہوں نے بہت زیادہ الزامات لگائے اور الزامات کو پھر لگاتے. ہماری سیاست میں الزامات کے علاوہ اور ہے کیا؟ ٹھیک ہے. اب جو لوگ کہتے ہیں فلاں صاحب پہ اتنے مقدمات ہیں، بھئی جب تک مقدمے کا فیصلہ نہیں ہوگا
किसी पर मुकदमा कायम होने का मतलब ये नहीं होता कि वो मुजरम हो गया, वो मुल्ज़म है। ठीक है, जब तक मुकदमे का फैसला ना हो तब तक आप उसको फांसी तो नहीं लगा सकते, आप उसको मुजरम नहीं करार दे सकते। ये बात हमें समझ लेनी चाहिए। अहमद बिलाल महबूब साहब भी हैं, पिलडाट के सरबराह, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं, और आज का उनसे जो जिस मामले पे हम बात करेंगे वो ये है कि सियासी जमातें आज कहती रही कि छुट्टी क्यों नहीं मुकम्मल तौर पर दी गई। 2 बजे के बाद छुट्टी गई 3.5 घंटे के लिए सरकार। दुनिया भर में इलेक्शन के मौके पे कहीं छुट्टी नहीं होती, लेकिन पाकिस्तान में तो हर इलेक्शन में छुट्टी दी जाती है। तो हमने रवाज बना रखा है। ठीक है, तो बिलाल साहब से अस्सलाम वालेकुम। बिलाल साहब, बिलाल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। आपकी क्या राय है जनाब? ये छुट्टी आज नहीं हुई इस्लामाबाद में, तो लोगों ने बहुत एहतजाज किया है, कहते हैं पोलिंग जो है बहुत कम होगी इसकी वजह से, आप क्या कहते हैं? नहीं, मेरे ख्याल में तो ये इलेक्शन के दिन ये जो छुट्टी का हमने एक असूल बना लिया है ये दुरुस्त नहीं है। हमें इस कल्चर को बदलना चाहिए। इलेक्शन को एक मामूल की चीज समझना चाहिए। अगर कोई आदमी दफ्तर से 1 या 2 घंटे के लिए उठ के जाके वोट दे आए तो उसे कोई बुरा भी नहीं समझना चाहिए, लेकिन उस दिन तातील आम करना तो मेरे ख्याल में गैर जरूरी है। और अमूमन उससे वोटिंग के टर्नआउट पे कोई अच्छा असर भी नहीं पड़ता। लोग छुट्टी कर लेते हैं, पिकनिक करते हैं, उसे क्रिकेट मैच खेल लेते हैं, वोट डालने नहीं जाते। तो मेरे ख्याल में ये छुट्टी का जो मुतालबा है ये दुरुस्त नहीं है। तो मगर ये भी तो है ना कि यहाँ शायद बड़ी तादाद में वो लोग भी रहते हैं सरकारी मुलाजमीन जो दूसरे मुकामात के वोटर हैं, दूसरे सूबों के रहने वाले हैं, ऐसा भी तो होगा ना? देखिए, वो जो जनरल इलेक्शन का मौका होता है, जब पूरे मुल्क में इलेक्शन हो रहे होते हैं, उस दिन तो शायद छुट्टी का कोई जस्टिफिकेशन फिर भी बनती है, क्योंकि आप जो अभी फरमा रहे हैं कि लोग एक दूसरी जगह पे जाने की जरूरत पेश आ सकती है, लेकिन मकामी इलेक्शन के ऊपर तो ऐसी सूरत हाल भी नहीं होती। गोया आपने फैसला कर लिया है चौधरी निसार अली खान साहब का साथ देने का। नहीं, चौधरी साहब ने तो मेरे ख्याल में अच्छा फैसला किया, 2 बजे छुट्टी कर दी, ठीक, अच्छा किया। जिसने वोट देने 2 बजे के बाद भी दे सकता। ठीक है बिलाल साहब, बहुत शुक्रिया। लेकिन शाह साहब, एक इसमें ऑब्जर्वेशन ये थी कि यहाँ इस्लामाबाद के इलेक्शन में एक वोटर के पास 12 पर्चियां जानी थी, उस पर वक्त लगता है स्टैंप लगाते हुए, 5 से 10 मिनट का। उन्होंने कहा था ना, जो आप चाहते हैं, जो वोट देना चाहते हैं, जो वोट देने वाले हैं, वो चले जाए दफ्तर अपने से। हमें देखिए, असल मुसीबत यह है कि हम हर चीज में एक हर बात का बतंगड़ बना लेते हैं। इसमें तो नून लीग भी आ जाएगी। अब ये पीपल्स पार्टी बेचारी कितने खड़े किए थे कैंडिडेट? 81 खड़े किए थे उन्होंने। और मैं आपकी ट्रांसमिशन में देख रहा था कि सबसे ज्यादा शोर वो शौकत बसरा साहब ने मचाया हुआ था। 81 में खुद खड़े किए हैं अरकान। तो कुछ खुदा की खुदा खौफी। आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन तारिक फजल चौधरी साहब जो हालिया दिनों में स्टेट मिनिस्टर बने थे, वो खुद कह रहे थे कि हाँ जी ये टाइम छुट्टी देनी चाहिए थी, वक्त कम है। हमने फजल चौधरी ये अपने वजीर दाखिला से कहते हैं, अपने वजीर आजम से कहते हैं, अब तो वजीर बन गए हैं, कोई ये भी नहीं कह सकता है मेरी उनसे मुलाकात नहीं हो पाती, अब तो होनी चाहिए, अपॉइंटमेंट नहीं मिलती, तो उनको भी खुदा खौफ। यानी टेलीविजन पे कुछ और बातें करते हैं, अब वहां जाके कुछ और बातें करते हैं। आज तो पीटीआई नून लीग के जो दोस्त हैं वो शेरो शकर हुए थे अपने मुतालिबात के। शीरो शकर, हाँ शीरो शकर, शीरो शकर, शीर दूध। जी, आप समझे, शेर वो है। शेर को वैसे शेर को शक्कर से कोई दिलचस्पी नहीं होती, शेर तो खून की तलाश में होता है। ठीक है, एक ब्रेक नाज़रीन यहाँ पर लेते हैं, उसके बाद आएंगे वापस तो बात करेंगे डॉक्टर आसिम हुसैन के अहम केस। वेलकम बैक नाज़रीन। शाम साहब, डॉक्टर आसिम हुसैन साहब वाला जो केस है उसमें अहम डेवलपमेंट है कि पहले 4 रोज़ा रिमांड था, अब ख़त्म होने करीब था, तो मज़ीद 7 रोज़ा रिमांड पर उन्हें इदारों के हवाले कर दिया गया है। और तफ्तीशी ऑफिसर के हवाले से दावा किया जा रहा है कि डॉक्टर आसिम ने दहशत गर्दों से ताउन और करप्शन का एतराफ़ किया है। तो इससे पहले लियाकत राना से बात कर लें, आज समात के मौके पर। पहले एक बात सुन लीजिए, मुमताज़ इकबाल मलिक साहब ने भेजा मैसेज, मैं भूल गया था। ये इसके जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे ना इस्लामाबाद के, वो मेजर जनरल आगा मोहम्मद याहिया खान थे, यानी सीडीए के पहले चेयरमैन कह लीजिए आप उनको। ठीक है। और ये बार इसकी बड़ी दिलचस्प कहानियां हैं। और मलक तारिक अली जो हैं, जो ग्रैंड सन है मलक बरकत अली के, जो बड़े तहरीक पाकिस्तान के मुमताज़ रहनुमा थे, उन्होंने कहा जी ये जो मुस्लिम लीग नून जो है ये मुल्ज़मों को क्यों लगाती है बाख्तियार ओहदों के ऊपर। अब वही बात है मुल्ज़म और मुजरम वाली बात। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम लियाकत राना। जी वालेकुम सलाम। राना साहब ये बताइए क्या हुआ आज अदालत में, जल्दी से बता दें। शामी साहब, आज 2 से 3 डेवलपमेंट हुई हैं डॉक्टर आसिम के केस में। पहले तो
डॉक्टर आसम के जो हॉस्पिटल है ज़ियाउद्दीन अस्पताल, उसके एडमिनिस्ट्रेटर हैं जो नाज़िमाबाद, ज़ियाउद्दीन अस्पताल नाज़िमाबाद के, उन्होंने डॉक्टर आसम के खिलाफ ज़ाब्ता फौजदारी की दफा 164 के तहत बयान रिकॉर्ड करवाया। डॉक्टर यूसुफ सत्तार उन्होंने बयान रिकॉर्ड कराया और उनका कहना था कि जो कुछ भी हुआ है, अगर किसी का इलाज हुआ है या कोई और कार्रवाई हुई तो वो डॉक्टर आसम के इल्म में थी। सारी तमाम चीजें डॉक्टर आसम के इल्म में लाने के बाद ये होती रही हैं। दूसरा, फिर डॉक्टर आसम को जब रिमांड के लिए इंसदाद दहशतगर्दी कोर्ट के मुंतजिम जज के रूबरू पेश किया तो वहाँ नए प्रोसिक्यूटर जो स्पेशल पब्लिक प्रोसिक्यूटर है मुश्ताक जहांगीरी, उनका नोटिफिकेशन अदालत में पेश किया गया। प्रोसिक्यूटर जनरल का कहना था कि उन्हें इसका इल्म नहीं, तो उन्हें ये इसकी नोटिफिकेशन की कॉपी दिखाई गई। इसके साथ अदालत जो तफ्तीशी अफसर हैं जिन्होंने पिछली दफा 14 को 4 में तब्दील कर दिया था, इस दफा अदालत से इस्तदा की कि 7 दिन का जिस्मानी रिमांड दिया जाए। डॉक्टर आसम के वकला की मुखालफत के बावजूद अदालत ने 7 दिन का रिमांड दे दिया। और इसके साथ साथ नैब के जो डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल सैयद अमजद शाह अदालत में पेश हुए, उन्होंने कहा कि उन्हें नैब ने चूंकि मुकदमा डॉक्टर आसम की गिरफ्तारी जाहिर कर दी है, लिहाजा उन्हें भी तफ्तीश की और रिमांड लेने की इजाजत दी जाए। अदालत ने नैब के डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल की इस्तदा मंजूर करते हुए उन्हें भी रिमांड लेने की और तफ्तीश करने की इजाजत दे दी है और 7 दिन का जिस्मानी रिमांड दे दिया डॉक्टर आसम का। जी ठीक है जी, राना साहब बहुत शुक्रिया आपका। बार बार लोग पूछते हैं जिस्मानी रिमांड ये होता है जिसमें मुल्जम जो होता है वो पुलिस की कस्टडी में रहता है, ठीक, पुलिस की तहवील में रहता है, उसका जिस्म जो है पुलिस के पास है, ठीक है, और जुडिशियल यानी फिजिकली वो पुलिस के पास रहेगा। और जुडिशियल रिमांड ये होता है कि जब वो जेल में चला जाता है, ठीक है, तो गोया पुलिस के पास रहेगा, पुलिस उससे तफ्तीश करती रहेगी। अब ये एक बड़ा अहम मामला है कि अगर किसी अस्पताल में कोई डॉक्टर इलाज करता है किसी ऐसे शख्स का जो कानून को मतलूब हो या दहशतगर्दी का इल्जाम उसके ऊपर हो या पुलिस से मुकाबला कर रहा हो, तो फिर वो एक जुर्म होगा या नहीं होगा? कि नहीं होगा, बड़ा जुर्म तो ये है। अच्छा, और अब ये देखिए, जो भाई अभी एक हमारे इलियास शाकर साहब हैं, हमारे कौमी अखबार के एडिटर, उन्होंने डॉक्टर आफिया का केस भेजा था मुझे कि डॉक्टर आफिया सिद्दीकी जो है उन पर भी एक इल्जाम ये था कि इसी नौइयत का एक इल्जाम था। तो बहरहाल ये इस पर हम बहस करेंगे, और क्योंकि ये जो दहशतगर्दी की वारदातों में जख्मी होने वाले जो मुल्ज़म हैं उनका इलाज करना पुलिस से बाला ये एक गैर कानूनी इक़दाम है। पर इस वक्त सूरत क्या थी और ठीक है किन हालात में उन्होंने किया, वो तो अपना मुकदमा खुद लड़ेंगे, लेकिन ये काफी एक तवज्जो तलब बात है। बिल्कुल ठीक है। यौम तासीस था पीपल्स पार्टी को, पीपल्स पार्टी का यौम तासीस था। अब जिस तरह पीपल्स पार्टी सिमट गई है उसी तरह उसके लिए वक्त भी सिमट गया है। लेकिन बहरहाल आज तो बहस नहीं कर सकते इस पे, इंशाल्लाह फिर कल इंशाल्लाह नहीं, फिर कभी नहीं, कल कोशिश करेंगे कि पीपल्स पार्टी जो कल सही। देखिए हमारी एक दुआएं पीपल्स पार्टी के साथ हैं, बिल्कुल है, मेरी भी है जी, तो इसलिए कल उस पर गुफ्तगू करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, कल तक के लिए फिर इजाजत दीजिए, आपसे मुलाकात होगी कल। अल्लाह हाफिज।